बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी। मैं मिसेस नाहिद नदीम शोबा उर्दू आर्मी पब्लिक डिग्री कॉलेज मलीकंड से आपसे बात कर रही हूँ। और आज जो मौजू लेकर आए हैं वो है मुकालमा नवेसी यानी डायलॉग बराए जमात 11वीं। आज के हमारे लेक्चर के जो अहम नुकात हैं वो हैं कि मुकालमे की तारीफ़ और अमसाल, फिर मुकालमे के असूल और ज़वाबित, और मुकालमा इम्तहानी नुक्ता नज़र से, फिर चंद मुकालमे तुलबा की रहनुमाई के लिए बतौर नमूना पेश किए जाएंगे, और आपको फिर असाइनमेंट यानी कार्य मुफव्वज़ा भी दिया जाएगा। अगराज़ व मकासद, ज़ाहिर बात है हम जो भी काम करते हैं उसके पीछे कोई ना कोई हमारी गर्ज़ होती है, कोई मकसद होता है। तो आपके निसाब में जो मुकालमे रखे गए 5 नंबर के, उसकी क्या गर्ज़ थी, क्या मकसद था। तो पहली बात, मुकालमे की अहमियत और अफादियत पर ज़ोर दिया जाएगा। और दूसरी बात क्या है कि उर्दू ज़ुबान से दिली लगाव पैदा करना, क्योंकि आपका उर्दू का पर्चा है, इसी में आप उर्दू ज़ुबान में मुकालमा यानी डायलॉग लिखते हैं। तो जब आप लिखेंगे तो ज़ाहिर बात है उर्दू से थोड़ी सी मोहब्बत पैदा होगी, और लिखते लिखते फिर इंसान का दिल चाहता है कि वो इस ज़ुबान में और मज़ीद कुछ लिखे, तो इंसान का शौक़ बढ़ता है। अच्छा, मुकालमे में गुफ्तगू गैर मेयारी और गैर इखलाकी हरगिज़ इस्तेमाल ना करें। और हमारा एक मकसद ये भी है कि तलबा को बेहतरीन मुकालमा निगारी के फ़न से आगाह करें। अब सवाल ये पैदा होता है कि बेहतरीन मुकालमा नवेसी की तारीफ़ और अहम उसूल हम आपको बताएं। तो मुकालमा दो या दो से ज़्यादा आदमियों की बाहमी बातचीत को कहते हैं। इस बातचीत या गुफ्तगू के कई पहलू होते हैं। इस गुफ्तगू से हम एक दूसरे तक अपने दिल की बात पहुंचाते हैं, अपने ख़यालात से आगाह करते हैं। लेकिन जब हम अपने निसाबी तौर पे मुकालमा लिखें तो हमें कौन कौन सी बातों को मद्देनज़र रखना पड़ेगा। पहली बात, निसाबी तकाज़ों के मुताबिक मुकालमा सिर्फ 2 अफराद के दरमियान होता है। वैसे तो हम कई लोग इकट्ठे मिलकर बातें करते हैं, बोलते हैं, लेकिन जब हम किताब के हवाले से बात करते हैं तो उसमें ज़्यादातर 2 अफराद के दरमियान ही मुकालमा लिखा हुआ होता है। नंबर 2, मुकालमे को लिखते वक्त आम और सादा बोलचाल के अंदाज में लिखना चाहिए। बहुत मुश्किल ज़ुबान, बहुत मुहावरे, तशबीह, इस्तारे, सनतें, ऐसी बात नहीं करें, सादा अंदाज लिखें, क्योंकि गुफ्तगू हमेशा सादा अंदाज वाली गुफ्तगू दिल पे ज़्यादा असर करती है। नंबर 3, मुकालमे में जो कुछ लिखा जा रहा है वो मुख्तसर हो, वाज़ेह हो और मौजू के मुताबिक हो। फिर मुकालमे को हमेशा किसी मंतकी अंजाम तक पहुंचाया जाता है, दरमियान में नहीं छोड़ना चाहिए। इसका मतलब ये कि आप किसी फ़र्ज़ करें टॉपिक पे मुकालमा लिख रहे हैं, लेकिन लिखते लिखते आपने बीच में अधूरा छोड़ दिया और अल्लाह हाफ़िज़ कह के चले गए, तो वो तो आपकी बात नामुकम्मल रह गई। तो आपने उसको एंड तक पहुंचाना है, आखिर तक पहुंचाना है, अपनी बात ख़त्म करके अल्लाह हाफ़िज़ कह के फिर मुकालमा ख़त्म करना है। फिर मुकालमे की ज़ुबान शगुफ्ता, दिलचस्प और वाज़ेह होनी चाहिए। ये आप जानते हैं कि अच्छी और मीठी ज़ुबान सबको अच्छी लगती है। मसल मशहूर है ना कि ज़ुबान शीरी और मुल्क गीरी, कि आपकी ज़ुबान जितनी मीठी होगी आप उतना ही लोगों के दिलों पे हुकूमत करेंगे। फिर छठी बात है कि मुखातिब के मुकाम और रुतबे का पूरा पूरा लिहाज रखा जाए। इसमें आपको मुज़ाहिरा करना है अदब अदाब का, कि बात आप किससे कर रहे हैं। अगर अपने से बड़े से कर रहे हैं तो अदब अदाब, अगर आपसे छोटा है तो शफ़क़त का अंदाज़, अगर आपका दोस्त है तो बेतकल्लुफ़ लेकिन इखलाकी गुफ्तगू। तो ये आपको उसका ख़्याल रखना है। फिर तहज़ीब अखलाक के मेयार से गिरा हुआ कोई लफ्ज़ और जुमला इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। इससे पेपर चेक करने वाला आपके नंबर काट लेता है, कि मतलब आप बतौर शागिर्द, बतौर स्टूडेंट ऐसी बेकार और बेहुदा बातें लिख रहे हैं अपनी गुफ्तगू में। आपको पेपर को जो चेक कर रहा है वो आपका बड़ा है, तो उसके सामने क्या ऐसी बातें करना मुनासिब है। तो आपने कोई भी बात मेयार से गिरी हुई नहीं लिखनी। फिर मजहबी और सियासी शख्सियात पर नाम लेके तनकीद करने से गुरेज करना है, क्योंकि इससे किसी की दिल शिकनी का हो सकता है ना, कोई नाराज़ हो जाए, किसी का ताल्लुक़ किसी जमात से होता है, किसी का ताल्लुक़ किसी फ़िरके से होता है। तो लिहाजा कभी ऐसा मुकालमा ना लिखें जिससे किसी भी मजहबी और सियासी हवाले से किसी की दिल शिकनी हो। फिर नंबर 9 है कि मुकालमे के किरदारों के पेशे, उम्र, मर्तबा, जिन्स और तालीम को मद्देनज़र रखते हुए मुकालमा लिखें। मतलब पेशा क्या है जिससे आप बातें कर रहे हैं, उसकी उम्र क्या है, वो आपसे मर्तबे में कैसा है, जिन्स
لڑکا ہے لڑکی ہے کون ہے، تعلیمی لحاظ سے کیا ہے، تو اس کے مطابق بات کرنی. مثال کے طور پہ فرض کریں کہ آپ اپنے مالی سے بات کر رہے ہیں اور آپ اس سے انگلش میں بات شروع کر دیں اور مشکل مشکل فلسفیانہ باتیں، تو یہ تو اس کو سمجھ نہیں آئیں گی نا. پھر 10ویں بات کہ مکالمے کے دوران اپنی بات میں وزن پیدا کرنے کے لیے آیات، احادیث، اقوال اور اشعار کا حوالہ بھی آپ دے سکتے ہیں. پھر مکالمے میں فریقین کے مکالمہ مختصر ہونے چاہیے. اگر کوئی بات بہت وضاحت طلب ہے تو دوسرے فریق کے سوال کے ذریعے مکالمے کو مختصر کہا جا سکتا ہے. بہت لمبے لمبے آپ نے جواب نہیں دینے. آپ جواب ایسا دیں کہ آپ ابھی ایک بات کر کے چھوڑ دیں، پھر اگلا آپ سے کوئی اور سوال کر لے، پھر آپ اس کو مکمل کریں. تو بہت لمبے لمبے جملے مکالمے کا سارا لطف و مزہ ختم کر دیتے ہیں. مکالمہ کردار کے نام کے سامنے لکھیں، نیچے تحریر نہ کریں. اور کیا کرنا ہے، نام کے آگے رابطے کی علامت، مثلا عباس رابطے کی علامت لگائی السلام علیکم. اب حسین کیا جواب دے رہا ہے، رابطے کی علامت آئی وعلیکم السلام. پھر عباس نے پوچھا کیا حال ہے، اور حسین نے جواب دیا کہ اللہ پاک کا شکر ہے. اب اسٹوڈنٹس، فیڈرل بورڈ میں مکالمہ نویسی کا سوال 5 نمبر کا آتا ہے. یہ آپ کے سامنے ایک پیٹرن میں نے لگایا ہے. سوال نمبر 6 کہلاتا ہے یہ، اور اس میں انہوں نے دیکھی کیا کیا ہے، کالج میں منعقد ہونے والے یوم دفاع کی رودات تحریر کریں یا دو دوستوں کے درمیان انگریزی اور اردو زبان کے بارے میں موضوع پر مکالمہ تحریر کریں. تو آپ کو بیچ میں یا آ سکتا ہے، اور یہ یا میں آپ کو پہلے درخواست میں بتایا ہے کہ آپ کو درخواست اور خط بھی آ سکتا ہے، اور ان چاروں میں سے کسی کے دو کے بیچ وہ یا لگا سکتے ہیں. تو اب ہمیں نہیں پتہ وہ کس دو کے بیچ میں لگاتے ہیں، تو ہمیں چاروں تیار کرنے پڑیں گے. اب آپ کی رہنمائی کے لیے میں چند یہ مکالمے کے نمونے لگا رہی ہوں. گاہک اور دکاندار کے درمیان ایک مکالمہ ہے بسلسلہ خریداری. یہ آپ اس کو دیکھیں، اس کو پڑھیں. پھر ایک مکالمہ ہے مریض اور ڈاکٹر کے مابین کھانے پینے میں احتیاط کے حوالے سے. اس کو آپ پڑھیے، کہاں رابطہ آئے گا، کہاں سوالیہ نشان آئے گا، کہاں ندائیہ یا فجائیہ آئے گا، تو سب علامات دیکھیے آپ اس کو. جی، اب آپ کا اسائنمنٹ، آپ نے یہ سارا جو ہے آج کا لیکچر دیکھا. گو مختصر لیکچر ہے، اور کیونکہ سوال بھی آپ کا 5 نمبر کا ہے، اور مکالمہ جو ہے، گفتگو جو ہے، ظاہر بات ہے ہم سب کی روزمرہ زندگی میں بہت کام آتی ہے. تو اب اس مکالمے کو ہمیں کس طرح استعمال کرنا ہے کہ معاشرے کی فلاح و بہبود ہو، اور اچھا اخلاق جو ہے وہ معاشرے میں پھیلے. اخلاق سے گری ہوئی باتیں ہم نہ کریں، اپنی گفتگو میں ادب آداب کا خیال رکھیں. ساری باتیں ہم نے جو ہے لکھنی ہے اپنے مکالمے میں، اور اس کو ذہن میں بٹھانا ہے. تو آپ کا جو آج اسائنمنٹ ہے وہ آپ نے کیا کرنا ہے کہ دو دوستوں کے درمیان کرونا سے بچاؤ اور احتیاطی تدابیر کے حوالے سے مکالمہ تحریر کرنا ہے. تو یہ آپ کا 5 نمبر کا اسائنمنٹ ہے، اور آپ یہ مجھے کر کے جو ہے دکھائیں گے. بہت چھوٹا سا سوال ہے، کوشش کریں کہ آج ہی کر لیں تاکہ کل تک آپ مجھے بھیج دیں. اور یہ یاد رکھیں کہ چھوٹی چھوٹی چیزوں سے، ان 5 نمبروں سے یہ آپ کا 100 نمبر کا پیپر جو ہے کمپلیٹ ہوتا ہے. تو کسی بھی چیز کو آپ غیر ضروری نہ سمجھیے گا، اور پورے دھیان کے ساتھ، شوق کے ساتھ اپنا تمام کام کیجئے. کوئی چیز سمجھ نہیں آتی تو ہم موجود ہیں، آپ ہماری رہنمائی ہم سے لیجئے. تو آج ہمارا یہ کام ختم ہوا. تو انشاءاللہ کل آپ سے پھر اگلے لیکچر میں ملاقات ہوگی. چلیں، اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.